बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड अदर व्लॉग। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज का जो मेरा व्लॉग है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। आपने फुल वॉच करना है ताकि आपको समझ आ सके कि मैं इसमें क्या आपको कहना चाहती हूँ। मैं आज आपको बताना चाहती हूँ वो पंजाबियों की मिसाल है ना, गल ने पंजाबी करते हैं कि 12 साल तो बाद अल्लाह ताला रुड़दी भी सुन लेंदा है। इंज कुछ मेरा भी ख्वाब भी बनया, ड्रीम बन गई है कि वेखो अल्लाह पाक ने मेरी भी किस तरह सुनी। मैं की आखिर कीता की पढ़िया मैं सब कुछ तुहाडे नाल डिटेल दे नाल तुहानूं अज दसांगी। तुसीं कितले भी नहीं जाना ते मेरी वीडियो नूं फुल वॉच तुसीं करना है। चलो जी, आज के हम व्लॉग की तरफ बढ़ते हैं। तो मैं आपको बताती हूँ कि मेरे पास घर की बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी जो अल्लाह पाक ने मुझे अता किया है, और हमने घर जो है वो न्यू बिल्कुल बना लिया है। मैं आपको वीडियो में सारा घर भी दिखाऊंगी जो घिरा हुआ है, जो हम बना रहे हैं, जो हम कर रहे हैं, वो आपको मैं डिटेल के साथ जो है आपको दिखाती हूँ। इसके लिए मैंने क्या वजीफ़े किए, क्या कुछ मैंने पढ़ा, वो भी साथ आपको मैंने बताना है। चलिए आप साथ साथ मेरा जो घर है वो देखिए, और साथ साथ मैं बात करती हूँ आपके साथ। घर आपने साथ साथ देखना है कि देख सकते हैं आप मेरा किस तरह सारा घर गिरा हुआ था। सारा हमने पुराना हो चुका था और जगह नहीं थी। तो अल्लाह पाक ने मुझे कितने सालों के बाद 12-13 साल हो गए, उस वक़्त से मैं भी अल्लाह ताला के सजदा रेज़ थी कि अल्लाह मुझे भी अता कर, मांगती थी, दुआएं भी करती थी, दूसरों से भी करवाती थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज वो वक़्त आ ही गया है कि अल्लाह पाक ने मुझे भी मेरा घर जो है वो मुझे अता कर दिया है। इंसान के पास कुछ भी हो लेकिन छत ना हो तो जीने का मज़ा नहीं आता। अगर छत हो, अच्छा साथी हो, तो फिर इस इंसान की ज़िंदगी जो है वो बहुत अच्छी गुजर जाती है। तो ये मैं आपको बता दूं कि ये देख सकते हैं आप जो घर वो मेरा अभी बन रहा है, ये भी बताओ साथ ये कंप्लीट हो चुका है, वो भी आपने साथ साथ ही देखना है। मैं आपको बताती हूँ कि मैंने इसके लिए क्या कुछ किया, वो जो वज़ाइफ किए वो आपको बताती हूँ कि जो वज़ाइफ में पावर है अल्लाह ताला के दीन की तरफ लौट कर चली जाए मेरी बहनें सब अल्लाह ताला के सजदा रेज़ हो जाएं और सजदा करे और नमाज़ पढ़े, कुरान पढ़े, दुआएं करे। इंशाल्लाह अल्लाह ताला तो अपने बंदे को बहुत प्यार करता है। और अल्लाह पाक फरमाते हैं कि बंदे तू मेरा शुक्र अदा कर, मैं शुक्र पे ही खुश होता हूँ। तो हमें हर वक्त अल्लाह पाक का शुक्र ही अदा करना चाहिए, उठते बैठते चलते फिरते। हत्ता कि अगर अपने पानी पिया, गिलास नीचे रखा तो अल्हम्दुलिल्लाह। हम क्या करते हैं, लोग पानी पीते हैं फेंक देते हैं, अल्लाह माफ़ करे ऐसा भी हमको नहीं, क्योंकि वो शुक्र अदा नहीं करता। वो एक इंसान के आगे जैसे तकब्बर सा, गुरूर सा आता है, वो अल्फाज होते हैं वो आ जाते हैं। तो ये देख सकते हैं आप घर जो है वो मेरा बन रहा है। अब मैं आपको घर आपने खुद ही देखना है, मैं जो जो कुछ बना रही हूँ जिस तरह हमने कंप्लीट किया है तो वो आपको वीडियो में नज़र आएगा। और साथ जो वजीफ़े आपने उसकी तरफ ज़रूर गौर करना है कि वो मैंने क्या क्या किए। नंबर पहले पे मैं नमाज जो थी वो पाबंदी के साथ पढ़ती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह 5 टाइम नमाज जो है वो आपने पढ़नी है। नमाज फ़र्ज़ है, ताकि पहले आप फ़र्ज़ अदा करें। आप सुबह को ना सोए रहें, आप सुबह को उठ जाया करें। अगर सोए रहते हैं अपने आप को चेंज करें। 1 हफ्ते में 2 हफ्ते में इंशाल्लाह आप जल्दी से चेंज हो जाएंगे। अपने बच्चों को भी यही जो आदत है वो भी डालें, ताकि बच्चों को भी कल को बड़े होकर परेशानी का सामना ना करना पड़े। कुरान मजीद खुद भी पढ़े, बच्चों को भी पढ़ाएं। सुबह मैं क्या करती थी, मैं सुबह जो मैंने जिस तरह किया आपको मैं वो तरीकाकार बताने लगी हूँ, और आप अपने तरीके के हिसाब से भी चल सकें। लेकिन नमाज जो है वो तो फ़र्ज़ है, वो तो आपने उसी तरीके से ही पढ़नी है। आपने नमाज़ पढ़ ली, नमाज फ़जर के टाइम उठना है, आपने टाइम पे फ़जर की नमाज़ अदा करनी है। उसके बाद फ़र्ज़ भी पढ़ लेने हैं। नमाज़ ख़त्म करने के बाद फिर आपने दुरूद पाक पढ़ना है, और उसके साथ ही आपने दुरूद पाक आपने ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना है। आपने दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, आपने कोई छोटा दुरूद पाक नहीं पढ़ना। आप थोड़ा पढ़ लें लेकिन यही पढ़ें, आस्ता सा फिर ज़्यादा पढ़ने की भी आदत इंशाल्लाह हो जाएगी। उसके बाद आपने ये नहीं करना कि आपने सूरह यासीन पढ़ ली, सूरह मुज़म्मिल पढ़ ली, सूरह मुदस्सिर पढ़ ली, और सूरह मैं फ़लाँ सूरह पढ़ रही थी सुबह मैंने ऐसे किया। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद को कंप्लीट पढ़ने के लिए उतारा था। ये नहीं कि कोई सूरह, अगर कोई सूरह पढ़नी होती तो कोई सूरत आ जाती, ऐसा तो कुछ नहीं था। कुरान मजीद तो कंप्लीट 114 सूरतों के साथ नाज़िल हुआ है। तो हमें इसी तरह ही पढ़ने चाहिए। आपने कुरान मजीद का 1 पेज पढ़े, 1 आयत पढ़े, 10 आयतें पढ़े, जितना आप में हिम्मत और ताकत है आप उतना ही पढ़े। आपका नहीं दिल कर रहा पढ़ने को तो आप छोड़ दें, बाद में पढ़ ले, दूसरे दिन पढ़ ले। लेकिन आप कुरान मजीद को स्किप कर करके, यानी कि छोड़ छोड़ कर आप नहीं पढ़ सकते।
آپ نے ایسے پڑھنا ہے. اس کے بعد پھر پڑھنے کے بعد آپ کے پاس ٹائم ہو تو آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، آپ نے یہ تسبیح ضرور کرنی ہے. اس کے بہت زیادہ بینیفٹ ہے، اس کے بہت فائدے ہیں. یہ آپ نے تسبیح نہیں چھوڑنی، یہ آپ نے تسبیح دن میں بھی کرنی ہے اور شام پہ بھی کرنی ہے. اور اگر چلتے پھرتے کر لے، باہر گئے ہیں آپ کچن میں، میری مائیں بہنیں کام کر رہی ہوتی ہیں، ہماری بیٹیاں ادھر پڑھ سکتی ہیں. یہ نہیں کہ یہ کو ہاتھ میں تسبیح لے کے آپ ان گنت بھی پڑھ سکتے ہیں، اس کو چلتے پھرتے پڑھتے رہے. اور دوسرے نمبر پہ آ جاتا ہے استغفار. جو استغفار ہے اس کی بھی بہت زیادہ برکت ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ہر ٹائم گناہ کرتے ہیں. ہم قدم قدم پہ ہمارے گناہ ہیں. ہمارے فون ہاتھوں میں آ گئے، یہ تو 24 گھنٹے ہم نے پکڑا ہوا ہے. یہ جو سب سے بڑا تو گناہ یہی ہے، ہم اس کو کال کر دیتے، ذرا سی بات سنی اس کو کر دی، گناہوں کو اکٹھا کر رہے، غیبت کر رہے ہوتے ہیں، چگلی کر رہے ہوتے ہیں، جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس شیطانی کام سے بھی دور رکھے. اور ہم کو استغفار ضرور کرنا چاہیے. خود دیکھیں اپنے آپ میں کہ ہم میں کون سا میں نے دن میں گناہ کیا، کون سا میں نے جھوٹ بولا. اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے اور آگے سے دیکھیں کہ میں آگے سے اپنے آپ کو نہ کرنے کی طرف لے کے جائیں کہ میں آگے سے یہ نہیں کروں گی. تو استغفار میں کیسے کرتی تھی؟ میرا استغفار کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ میں جب بھی آپ نے کچھ بھی پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھیں. اس کے بعد پھر میں پڑھتی تھی استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. اس طرح میں نہ جو 100 بار پڑھ لوں، 200 بار پڑھ لوں، چلتے پھرتے پڑھ لوں، جتنا میرا دل کرتا ہے. سارا دن کیا کرنا ہوتا ہے، تو ہم ایسے کرتے ہیں، کوکنگ کر رہی ہوتی ہوں میں، کوکنگ کرتے سبزی کاٹ رہی ہوتی ہوں میں، آٹا گوندھ رہی ہوتی ہوں، اس طرح کام میں برتن واش کر رہی ہوتی ہوں. تو اس طرح ساتھ ساتھ جو ذکر ہے وہ میں اپنے سٹارٹ رکھتی ہوں. تو یہ کرنے کے بعد سارے دن میں جب بھی ٹائم ملے گی، اس میں کوئی ٹائم کی قید نہیں کہ آپ نے بیٹھ کر ہی کرنا ہے. ایسے اگر آپ بیٹھ کر پر ٹائم ہو اگر آپ کے پاس تو آپ کر سکتے ہیں، اگر نہیں ہو تو یہ نہیں آپ کر سکتے کہ میرے پاس تو ٹائم ہی نہیں تھا، میں بیٹھ کر کیسے کرتی، میرے سے ہوتا ہی نہیں ہے. آپ چلتے پھرتے بھی میری مائیں بہنیں جو بیٹی ہماری ہیں وہ کر سکتی ہیں. اور اس کے بعد پھر میں یہ کرتی تھی اور درود پاک جو تھا وہ زیادہ سے زیادہ پڑھتی تھی. اور ایک میں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، وہ بھی میں نے آپ کو تسبیح بتا دی ہے، وہ بھی میں کرتی تھی. اور ساتھ ہی میں استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ یہ پڑھتی تھی. اور پھر دعا کرتی تھی. آپ رونے والا منہ بنا لیں، رونا نہیں، اب رونے والا منہ نہیں آتا تو بنا لیں. اللہ پاک فرماتے میرے بندے میری طرف لوٹ کر تو دیکھ، میری طرف جھک کر تو دیکھ، میری طرف آ کر تو دیکھ. تو اللہ تعالیٰ کا دروازہ تو 24 آور کھلا ہے. تو آج کی ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے، تاکہ آپ کو بھی میری طرح کے جو جن کے پاس گھر نہیں ہے، جو اس خواہش میں بیٹھے ہیں، اس توقع میں بیٹھے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کرے گا، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بھی آپ کو جس طرح مجھے عطا کیا ہے اللہ پاک آپ کو بھی عطا کرے گا. میرا بہت بڑا گھر ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ. میں جتنا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں میرے لیے اتنا ہی کم ہے. تو میری مائیں بہنیں جو دیکھ رہی ہیں، جن کے پاس نہیں ہے تو وہ کریں، اور جن کے پاس ہے وہ بھی کریں، تاکہ وہ بھی زیادہ سے زیادہ فائدہ جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. آج مجھے کتنی خوشی ہے میں آپ لوگوں کو نہیں بتا سکتے. اللہ تعالیٰ سب کو میری ہی طرح خوشیاں عطا فرمائے، آمین. تو دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے میرا گھر کتنا پیارا، بہت ہی اچھا لگ رہا ہے مجھے، اور دیکھنے والوں کو بھی بہت پیارا لگ رہا ہوگا. یہ نہیں دکھانے کہ یہ میں نے صرف یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ کے ببرکت ناموں سے، اللہ تعالیٰ کا اذکار کرنے سے ہمیں کتنا کچھ ملا ہے. چلتی ہوں، دعا میں یاد رکھنا. پھر ایک کہوں گی بہت ہی پیارے ویلوگ کے ساتھ. اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ.